news from Gujarat, where a Jaguar jet has crashed in Jamnagar. Let's tell you, this was a massive fire that broke out at the crash site. The IAF has said that pilots ejected. नाज़रीन, पाक फिजाइया के शाहीनों का एक और सरप्राइज। पाकिस्तान ने भारत का गुरूर एक बार फिर खाक में मिला दिया है। खुद को नाकाबिले तस्खीर समझने और खुद साख्ता सुपर पावर बनने की ख्वाहिश करने वाले हिंदुस्तान को एक बार फिर मुंह की खानी पड़ी है। न सिर्फ इंडियन मीडिया बल्कि पूरी दुनिया में भारत पर थू थू की जा रही है। दोस्तों, आतिफ असलम की मशहूर फिल्म बॉल का एक डायलॉग था, जब खिला नहीं सकते तो पैदा क्यों करते हो। यह डायलॉग थोड़ी तब्दीली के साथ भारत सरकार पर फिट बैठता है कि जब बर्दाश्त नहीं कर सकते तो पंगेबाजी क्यों करते हो। खबर ये है कि भारत ने ईद के मौके का फ़ायदा उठाकर पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद पामाल करने की नापाक जसारत की, जिसका पाक फ़िज़ाइया ने ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया कि इंडिया का लड़ाका तैयारा मार गिराया। इत्तलात है कि वाक़या बटल सेक्टर में पेश आया। क्या वाकई पाकिस्तानी एयर फोर्स ने इंडियन लड़ाका तैयारा मार गिराया? क्या इस डॉग फाइट में पाक फ़िज़ाइया ने अमरीकी F-16 जेट इस्तेमाल किए? क्या एक बार फिर पाकिस्तान और भारत में जंग छिड़ने जा रही है? इस सारे मामले पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। इसके साथ साथ एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करते हैं कि अमेरिका ने ईरान की एटमी तंसीबात पर हमले की मनसूबाबंदी कर ली है। और तो और अमेरिका ने अपने अहदाफ का तयन भी कर लिया है कि कहां कहां हमले किए जाएंगे। ये दावा किसी टीवी चैनल या न्यूज़ एजेंसी ने नहीं, बल्कि इसराइली हुकूमत ने किया है कि जल्द अमेरिका ईरान पर हमला करने जा रहा है। और यकीनी तौर पर अमेरिका को ये अहदाफ भी इसराइल ने बताए होंगे, क्योंकि इसराइल ईरान पर हर सूरत हमला करना चाहता है। दोस्तों, एक और अहम डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करते चलें कि डोनाल्ड ट्रंप ने मुआशी एटम बम गिरा दिया है, जिसने पूरी दुनिया में भूचाल बपा कर दिया है। अमेरिका ने मुख्तलिफ मुल्कों पर नया इजाफी टैरिफ आयद कर दिया है, जिससे न सिर्फ अमरीकी मईशत में हलचल मच गई है, बल्कि दुनिया की कई बड़ी मईशतों में जल्जला आ गया है। स्टॉक मार्केटें धड़ाम से नीचे गिर गई हैं। अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से चीन, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप को न मज़ीद टैरिफ आयद करने की धमकियां दी जा रही हैं। ट्रंप सुपर पावर के सदर से ज़्यादा गली मोहल्ले के बदमाश और गुंडे का किरदार अदा कर रहे हैं। अब यही देख लें, टैरिफ आयद करने के खिताब में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को मुखातिब करके कहा कि ऑस्ट्रेलिया हमसे गोश्त नहीं खरीदता, कोरिया हमसे कारें नहीं खरीद रहा, लिहाजा उन पर मज़ीद टैरिफ लगाना होगा। अब इस वक्त सवाल ये है कि ट्रंप की जानिब से इजाफी टैरिफ लगाने का फ़ायदा या नुकसान किसको होगा, टैरिफ लगाने वाले मुल्कों को या अमरीकी अवाम को? तो इसका सीधा सा जवाब यही है, यकीनी तौर पर उसका खमियाजा अमरीका के अवाम भुगतेंगे। दोस्तों, डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट के सामने घुटने टेक दिए हैं और अब वो अपने एलन मस्क को काबीना से निकालने पर राजी हो गए हैं। सबसे पहले बात करते हैं अमरीका की जानिब से आयद किए जाने वाले टैरिफ की, जिसने मुख्तलिफ मुल्कों की मईशतों में जल्जला बपा कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने मुतअद्दिद ममालिक से अमरीका में दरामद होने वाली अशिया पर नए टैरिफ यानी कि टैक्स के नफाज का ऐलान कर दिया है। व्हाइट हाउस में खिताब करते हुए अमरीकी सदर ने ऐलान किया कि तमाम ममालिक पर कम से कम 10% टैरिफ आयद किया जाएगा, ताकि अमरीकी मईशत की बहाली में मदद हासिल की जा सके। बरतानिया से अमरीका दरामद की जाने वाली अशिया पर 10%, जबकि यूरोपीय यूनियन से इंपोर्ट की जाने वाली चीज़ों पर 20% टैरिफ नाफिज किया जाएगा। इसके अलावा चीन, भारत, ताइवान, वियतनाम, कोरिया, पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ मुल्कों पर भी अमरीका ने टैरिफ लगा दिया है। अमरीका की जानिब से टैरिफ आयद किए जाने के मामले पर भी भारत में कोहराम मचा हुआ है, क्योंकि ट्रंप ने इंडिया की मसनूआत पर 37% इजाफी टैक्स लगाया, जबकि पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स पर 29% टैरिफ लगाया गया। इस पर इंडियन मीडिया मोदी सरकार को खूब लताड़ रहा है कि पाकिस्तान पर कम टैरिफ लगा, लेकिन मोदी सरकार इतना वावेला करती है कि हमारे अमरीका से मिसाली ताल्लुकात हैं, ट्रंप अच्छे दोस्त हैं, लेकिन इसके बावजूद इंडियन प्रोडक्ट्स पर 37% तक इजाफी टैक्स लगा दिया गया, जबकि पाकिस्तान ने तो किसी किस्म की बैकडोर डिप्लोमेसी भी नहीं की, उस पर कम टैरिफ लगाया गया। नाजरीन, ट्रंप के इस इक़दाम को मुआशी तज्ज़ियाकार एटमी हमला या ज़ल्ज़ला करार दे रहे हैं, क्योंकि जैसे ट्रंप ने यह टैरिफ आयद किया, अशिया की तमाम बड़ी मार्केट्स आज सुबह क्रैश कर गई। इस वक्त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक सुपर पावर मुल्क के सदर कम और गली मोहल्ले के बदमाश ज़्यादा बने हुए हैं। उन्होंने अपने खिताब में यूरोपीय यूनियन पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा, यूरोपीय यूनियन में शामिल ममालिक अमरीका से पोल्ट्री मसनूआत नहीं लेते और ऑस्ट्रेलिया अमरीकी गोश्त भी खरीदने से इनकारी है। उन्होंने कहा वो हमारा गोश्त नहीं लेते, वो हमारे किसानों की हालत बदलते हुए नहीं देखना चाहते।
اسی طرح انہوں نے کہا جاپان، جنوبی کوریا اور چین نہیں چاہتے کہ امریکہ اپنا چاول وہاں فروخت کرے۔ اب عقل کے اندھے ٹرمپ کو کون سمجھائے کہ حضور عالمی تجارت کا یہی اصول ہوتا ہے کہ جس ملک کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ وہی خریدتا ہے۔ مثال کے طور پر پاکستان کو جب ضرورت ہوتی ہے تو اس وقت ہی یوکرین یا کسی اور ملک سے گندم امپورٹ کی جاتی ہے، ورنہ ملک میں پیدا ہونے والی گندم ہی ہماری ضروریات کے لیے کافی ہوتی ہے۔ خیر جناب، امریکی صدر نے انتہائی مہربانی کرتے ہوئے اعلان کیا کہ جو کمپنیاں اپنی اشیاء امریکہ میں تیار کرتی ہیں ان پر کسی بھی قسم کا ٹیرف عائد نہیں کیا جائے گا۔ یعنی اگر کوئی پاکستانی کمپنی اپنی پروڈکٹس امریکہ میں تیار کرے گی تو اس پر ٹیرف نہیں لگے گا۔ ویسے تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس کا سراسر نقصان خود امریکیوں کو ہوگا۔ مثال کے طور پر پاکستان میں عام امریکہ ایکسپورٹ کیے جاتے ہیں۔ اب اس میں 3 ممکنہ فارمولے ہو سکتے ہیں کہ یا تو اضافی ٹیکس کا بوجھ پاکستان کی ایکسپورٹر کمپنی برداشت کرے، یعنی کہ عام باہر بھیجنے میں جو خرچہ آئے گا وہ سارا پاکستانی کمپنی برداشت کرے اور اپنا منافع کم کر لے۔ دوسرا ممکنہ آپشن یہ ہو سکتا ہے کہ جو امریکی کمپنی پاکستان سے مال یا سامان امپورٹ کر رہی ہے وہ اس ٹیرف کا بوجھ برداشت کرے اور صارفین کو پرانی قیمتوں پر سامان فراہم کرے۔ اس سے اس امریکی کمپنی کا منافع بھی کم ہو جائے گا۔ تیسری ممکنہ صورتحال یہ ہو سکتی ہے کہ پاکستانی اور امریکی کمپنیاں اپنا منافع کم کرنے کی بجائے پروڈکٹ کی قیمت بڑھا دے۔ اس طرح یہ سارا بوجھ امریکی صارفین کو برداشت کرنا پڑے گا۔ مثلا ابھی اگر پاکستانی عام امریکہ میں $10 فی کلو فروخت ہوتے ہیں تو اس کی قیمت بڑھا کر $12 یا $13 فی کلو کر دی جائے۔ اس طرح یہ نہ تو پاکستانی ایکسپورٹر کمپنی کو خسارہ ہوگا اور نہ ہی امریکی امپورٹر کمپنی کو نقصان برداشت کرنا ہوگا۔ سارا بوجھ امریکی عوام پر پڑے گا، جس سے نہ صرف ان کی قوت خرید کم ہوگی بلکہ امریکہ میں مہنگائی میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس لیے امریکی معاشی ماہرین اس اضافی ٹیرف کے نفاذ کو امریکی معیشت پر خود کش حملہ قرار دے رہے ہیں اور اس سب کے ذمہ دار امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ ان کی اور ان کے مشیروں کی اوٹ پٹانگ پالیسیوں اور بغیر سوچے سمجھے کیے جانے والے اقدامات سے امریکی معیشت زمین بوس ہونے والی ہے۔ اور اب امریکی اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ کے بعد ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ ان کے مشیر ایلن مسک جلد کابینہ چھوڑنے جا رہے ہیں۔ امریکی نیوز ویب سائٹ نے دعویٰ کیا کہ ٹرمپ نے اپنے قریبی 3 افراد سے یہ بات کی ہے کہ ایلن مسک کابینہ چھوڑ رہے ہیں۔ ابھی اس معاملے پر ایلن مسک نے کسی قسم کا رد عمل نہیں دیا۔ ویسے لگتا ہے کہ ٹرمپ کے لیے ایلن مسک کو کیبنٹ سے نکالنا اتنا آسان فیصلہ نہیں ہوگا، کیونکہ مسک ہرگز آسانی سے عہدہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوں گے اور ہو سکتا ہے کہ ان کے استعفے کے معاملے پر بھی وائٹ ہاؤس میں خوب تماشا لگے۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والی جنگ کی۔ گزشتہ روز پاکستان میں سوشل میڈیا پر ایک خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی کہ بٹل سیکٹر میں انڈیا نے دراندازی کی کوشش کی ہے۔ بھارت نے عید کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سوچا کہ عید کے موقع پر پاکستان میں ریاستی مشینری عید کی خوشیوں میں مصروف ہوگی، لہٰذا ایسے میں دراندازی کرنا نسبتاً آسان ہوگا۔ لیکن پاک فضائیہ کے جانباز شاہینوں نے فوری طور پر پاکستانی حدود کی خلاف ورزی کرنے والے بھارتی لڑاکا طیارے کو مار گرایا۔ دوستو، یہ خبر کل سے فیس بک، ایکس، انسٹاگرام اور مختلف واٹس ایپ گروپس میں شیئر کی جاتی رہی۔ اب اس کا پوسٹ مارٹم کرتے ہیں کہ کیا واقعی ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے۔ دراصل قصہ کچھ یوں ہے کہ گزشتہ روز بھارتی فضائیہ کا ایک جیگوار لڑاکا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ انڈین میڈیا کے مطابق جیگوار لڑاکا طیارہ گجرات کے علاقے جام نگر میں گر کر تباہ ہوا۔ 2 نشستوں والا جیگوار لڑاکا طیارہ معمول کی تربیتی پرواز پر تھا کہ حادثے کا شکار ہو گیا۔ حادثے میں ایک پائلٹ ہلاک ہوا اور دوسرا بحفاظت نکلنے میں کامیاب رہا، تاہم وہ بھی زخمی حالت میں ملا۔ رپورٹس کے مطابق بھارتی لڑاکا طیارہ تکنیکی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہوا، تاہم فضائیہ نے تحفظات کا آغاز کر دیا ہے۔ بھارتی طیارے کی ویڈیو بھی سامنے آئی جس میں دیکھا جا سکتا ہے طیارے میں آگ لگی ہوئی ہے۔ تو جناب، اس ویڈیو کی بنیاد پر سوشل میڈیا پر یہ افواہ پھیلتی چلی گئی کہ انڈین ایئر فورس کی سکھوئی 30 طیارے نے پاکستانی حدود کو روندنے اور پامال کرنے کی جرات کی، جس کے جواب میں پاک فضائیہ میں شامل امریکی F-16 لڑاکا طیاروں نے بٹل سیکٹر میں انڈین لڑاکا طیارے کو مار گرایا اور انڈین طیارے کو گرانے کی ایک ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے۔ اگر اس ویڈیو کو فیکٹ چیک کر لیا جائے تو یہ کافی پرانی ویڈیو ہے۔ حقیقت میں دونوں ملکوں میں ایسی کوئی جھڑپ نہیں ہوئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا کے ساتھ کسی بھی لڑائی یا جھڑپ میں پاک فضائیہ امریکی F-16 لڑاکا طیارے استعمال ہی نہیں کر سکتے۔ اس طرح سے اس افواہ یا خبر کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔
दोस्तों, पिछले एक माह में भारतीय तरबियती तैयारी को पेश आने वाला तीसरा हादसा है। ऊपर तले होने वाले ये हादसे इंडियन फिजाइया के हिफाजती मियार पर संगीन सवाल उठा रहे हैं। इंडियन तज्जियाकारों का कहना है कि मोदी की नाकिस पॉलिसियों की वजह से भारत का दिफाई निज़ाम खोखला हो चुका है। मोदी और उसके पॉलिसी साजों पर कड़ी नुक्ताचीनी की जा रही है। अगर हमारी फिजाइया का यही हाल रहा तो हम कैसे पाकिस्तान का मुकाबला कर सकेंगे। वैसे भारत को ये एहसास और अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि अगर उन्होंने पाकिस्तान पर जारियत की गलती की तो उसके संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।